CNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन थे, मगर उन्होंने करप्ट लोगों के लिए इबरतनाक सजाएं सुनाई। वजीर आजम का कहना था कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान में मदीने की रियासत के उसूल लागू करके रहेंगे। बड़े बड़े डाकुओं को कौन रहम करता है? बात तो माशरा अपना तबाह कर देंगे। रहम कर करके तो NRO दे के तो माशरे का बेड़ा गर्क किया हमने। गवर्नर पंजाब ने कहा है कि मियां नवाज शरीफ की सेहत के बारे में सब फिक्रमंद है। आज उनका नाम ECL से निकाल दिया जाएगा। हम उन हुक्मरानों को तस्लीम नहीं करेंगे, बल्कि हुक्मरानों को हमारा मुतालबा तस्लीम करना पड़ेगा। मौलाना कहते हैं हुकूमत का गुरूर खाक में मिलाएंगे। इन हुक्मरानों की इस हाकिमियत को हम तस्लीम नहीं कर सकते। इनको हम हक हुक्मरानी नहीं दे सकते और इनको कौम के मुतालबे को तस्लीम करना पड़ेगा। गुरुद्वारा पंजा साहब हसन अब्दाल में दुनिया भर से सिख यात्रियों की आमद पर खुसूसी इबादत का सिलसिला जारी। करतारपुर राहदारी खुलने पर सिखों की खुशी दीदनी। पाक बहरिया के जहाजों की इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज में शिरकत। नुमाइश में 50 से ज्यादा ममालिक की अफवाज शरीक हुई। मुल्क में खेलों के सबसे बड़े मुकाबले नेशनल गेम्स का पेशावर में 9 साल बाद आगाज। 10,000 खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। टोरंटो में शदीद बर्फबारी की पेशगोई। माहिरीन ने शहरियों को एहतियाती तदबीर इख्तियार करने का मशवरा दे दिया। ट्रूडो की मगरबी कनाडा में अदम दिलचस्पी, कौमी इत्तेहाद के लिए खतरा करार। कंजर्वेटिव रहनुमा कहती हैं कि ऐवान में जो बन पड़ा करेंगे। अमेरिका और कनाडा में रिमेम्बरेंस डे साबिक फौजियों को खराज तहसीन पेश करने के लिए हजारों अफराद की शिरकत। GTA में घरों की कीमतों में इजाफा जारी। कीमतें 2 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। ईरान में नई ऑयल फील्ड दरियाफ्त हुई है, जिसमें 53 अरब बैरल खाम तेल मौजूद है। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान ने जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर इस्लामाबाद में होने वाले इंटरनेशनल रहमतुल लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से उलमा और मशाइख शरीक हुए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर इस्लामाबाद में होने वाली इंटरनेशनल रहमतुल लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से उलमा और मशाइख शरीक हुए। अपने खिताब में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि वो माजी में इस्लाम से मुतालिक ज़्यादा मालूमात नहीं रखते थे। स्कूल में कभी नहीं सिखाया गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अजीम रोल मॉडल हैं। जुम्मे और ईद के अलावा उन्हें मजहब से मुतालिक ज़्यादा मालूमात नहीं थी। इमरान खान ने कहा कोई अजीम इंसान बनना चाहता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी करीब लोग थे सब अजीम इंसान बने। नौजवानों को कहता हूँ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को रोल मॉडल बनाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का गहरा मुताला करना चाहिए। सिर्फ जुम्मे के खुतबे तक खुद को महदूद ना करें। उन्होंने कहा हमारी हुकूमत तालीम के निज़ाम को ठीक करेगी। तालिब इल्मों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जद्दोजहद का बताएंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात आलमगीर है। जब मैं बड़ा हो रहा था और बड़े सबसे मेरे माँ बाप ने अच्छे स्कूल में भेजा, वहाँ हमें कभी नहीं ये एहसास हुआ कि हमारा रोल मॉडल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनना चाहिए। वो एक दीन था, वो एक अपनी तरफ था, हमें बताया पढ़ाया जाता था, लेकिन जो रोल मॉडल थे वो और थे। कोई फिल्म एक्टर्स थे, कोई पॉप स्टार्स थे, कोई खिलाड़ी थे।
ہمیں یہ سمجھ ہی نہیں تھی کہ جو دنیا میں سب سے عظیم رول ماڈل ہے اس کے اوپر ہمارے اسکولوں میں ہماری جو تعلیم تھی اس نے ہمیں اس طرف نہیں لے کے گیا. تو میں جو یہ پہنچا ہوں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ میں اپنی زندگی کے تجربے سے پہنچا ہوں. وزیر اعظم نے کہا الیکشن سے پہلے ریاست مدینہ کی بات کی تو لوگوں نے کہا ووٹ حاصل کرنے کے لیے کہہ رہا ہے، اس لیے اس پر زیادہ بات الیکشن کے بعد کی ہے. عمران خان نے کہا پیسہ کمانا مشن نہیں ہونا چاہیے، پیسے سے انسانوں کی زندگی بہتر کرنا مشن ہے. جب انسان پیسے کو مشن بناتا ہے تو وہ تباہ ہو جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخرت تک مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے میں رہے. انہوں نے کبھی کوئی محل نہیں بنائے. ریاست مدینہ کی بات کرنا میری ذاتی زندگی کا تجربہ ہے. ریاست مدینہ کی بنیاد پر مسلمان صدیوں دنیا پر چھائے رہے. یہ معجزہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے صرف 6 سال بعد 2 بڑی سپر پاورز نے گھٹنے ٹیک دیے. اقبال کا فلسفہ پڑھیں تو یوں لگتا ہے جیسے آج کے لیے لکھا ہے. عمران خان نے کہا سچ میں بڑی طاقت ہے. ارب پتی سچ بولنے والے کی کوئی عزت تک نہیں کرتا، لیکن غریب سچا ہو تو اس کی ہر کوئی عزت کرتا ہے. ناانصافی سے معاشرہ تباہ ہوتا ہے. یہ میں نے الیکشن سے پہلے یہ باتیں نہیں کی تاکہ میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ لوگ یہ مجھے کہیں کہ یہ ووٹ لینے کے لیے باتیں کر رہا ہے. میں نے مدینہ کی ریاست کی باتیں الیکشن کے بعد شروع کی جب الیکشن جیت گیا. کیونکہ دیکھیں میرا یہ ایمان ہے اگر ایک انسان نے عظیم انسان بننا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رول ماڈل بنا لو. اگر ایک قوم نے عظیم بننا ہے تو مدینہ کی ریاست کے اصولوں پہ چل جاؤ. قرآن میں اللہ ہمیں کہتا ہے ان کی زندگی سے سیکھو. تو ان کی زندگی سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ جب ایک انسان ایک مشن کی طرف جاتا ہے سب سے پہلے تو اس کی مشن اپنی ذات سے نکل کے ہوتی ہے. یہ پیسہ بنانا مشن نہیں ہے. پیسے سے انسانوں کی زندگی بہتر کرنا مشن ہے. جو بھی انسان بڑا انسان بنا ہے ہم ان کی زندگی سے سیکھ لیں وہ اپنی ذات سے باہر نکل گیا. بڑا انسان وہ ہوتا ہے جو اپنی ذات کے لیے زندگی نہیں گزارتا. بڑے بڑے امیر لوگ آئے دنیا میں، کون سی دنیا کی تاریخ کس امیر آدمی کو جانتی ہے؟ لیکن اس امیر آدمی کو جانتی ہے جو اپنے پیسے سے انسانوں کی خدمت کرتا ہے. آپ یہ سوچیں کہ یہ ایک معجزہ ہے کہ ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ کرنے کے بعد 6 سالوں کے اندر دونوں سپر پاورز گھٹنے ٹیک گئیں. وہ ان عربوں کے اوپر جن کی حیثیت ہی کوئی نہیں تھی. انہوں نے بتایا کہ انہیں کہا جاتا ہے عمران صاحب آپ بے رحم ہیں، کرپٹ لوگوں پر رحم کریں اور ان کو معاف کر دیں. جس پر وہ کہتے ہیں کہ قوم کے پیسے چرائے گئے میرے نہیں، میں معاف کروں. رحم غریب اور کمزور لوگوں کے لیے ہوتا ہے. ہمارے سامنے کرپٹ مافیا بیٹھا ہوا ہے جس نے معاشرے کا بیڑا غرق کر دیا ہے. عمران خان نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین تھے مگر انہوں نے کرپٹ لوگوں کے لیے عبرتناک سزائیں سنائی. انشاءاللہ پاکستان میں مدینے کی ریاست کے اصول لاگو کر کے رہیں گے. آپ ٹیکس نہیں دیں گے، رشوت لیں گے تو آپ کبھی عظیم قوم نہیں بن سکیں گے. علماء سے گزارش ہے کہ وہ اس سلسلے میں مزید ہماری رہنمائی کریں، ہمیں اسلام کی تاریخ بتائیں. عمران خان نے کہا مغربی ممالک میں وہی اصول و ضوابط قائم ہوتے ہیں جو ریاست مدینہ میں تھے. چاہے کوئی کافر ہی کیوں نہ ہو وہی قومیں آگے جائیں گی جو انصاف کریں گی. شہباز شریف کا نام لیے بنا ان پر تنقید کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا ماضی میں کہا جاتا رہا کہ وہ لاہور کو پیرس اور پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنا دیں گے، مگر میں کہتا ہوں کہ ہم پاکستان کو ریاست مدینہ کے اصولوں پر عمل کرنے والا ملک بنائیں گے. مجھے کہتے ہیں لوگ عمران صاحب آپ میں رحم نہیں ہے. میں یہ بڑی جگہ سنتا ہوں کیا رحم نہیں ہے جی؟ کہ جن لوگوں نے اس ملک کو کنگال کر کے مکروز کر دیا ان کو معاف کر دیں. میرا کام ان کو معاف کرنا نہیں ہے. میرے پیسے نہیں انہوں نے چوری کیے، قوم کے پیسے چوری کیے ہیں. یا لوگ غربت میں پھنسے ہوئے ہیں، لوگ مہنگائی میں پھنسے ہوئے ہیں کیونکہ لوگوں کا پیسہ چوری کر لیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبرتناک سزائیں دی تھیں جو کرپشن کرتے تھے. وہ بھی معاف کر سکتے تھے، وہ تو رحمت العالمین تھے. انہوں نے تو اپنی کہا کہ میری بیٹی کو بھی میں معاف نہیں کروں گا.
کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رحم ہوتا ہے کمزور طبقے کے لیے، غریب طبقے کے لیے، جو بیچارہ پسا ہوا طبقہ ہے، معذور ہیں، جو یتیم ہیں، جو بیوہ ہیں، رحم تو ان کے لیے ہوتا ہے۔ بڑے بڑے ڈاکوؤں کو کون رحم کرتا ہے؟ بات تو معاشرہ اپنا تباہ کر دیں گے۔ رحم کر کر کے تو این آر او دے کے تو معاشرے کا بیڑا غرق کیا ہم نے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجئے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ کچھ بات کر لیتے ہیں گورنر پنجاب نے ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے سابق وزیر اعظم نواز شریف کا نام نکالے جانے کا اندیا دے دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آج کسی وقت نواز شریف کا نام ECL سے نکال دیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف کی صحت کے بارے میں سب فکر مند ہے، آج ان کا نام ECL سے نکال دیا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق گورنر پنجاب نے ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے سابق وزیر اعظم نواز شریف کا نام نکالے جانے کا اندیا دے دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آج کسی وقت نواز شریف کا نام ECL سے نکال دیا جائے گا، پھر وہ علاج کے لیے جہاں جانا چاہیں گے جا سکیں گے۔ چودھری سرور کا کہنا تھا کہ ہم نے نواز شریف کی صحت کو سیاست میں نہیں لانا، ان کی صحت پر کوئی رسک نہیں لینا چاہتے۔ دوسری طرف نون لیگ نے نواز شریف کا نام ECL سے نکالنے میں تاخیر پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ حکومت کا طبی بورڈ بھی کہہ چکا ہے کہ نواز شریف کو علاج کے لیے باہر بھجوایا جائے۔ اسپتال سے ڈسچارج کے وقت ڈاکٹرز نے بیرون ملک علاج کی تجویز دی۔ گزشتہ رات فل بورڈ نے بیرون ملک علاج کی سفارش کی۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجئے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ آگے بڑھیں گے، کچھ بات کر لیتے ہیں آزادی مارچ کے دھرنے سے خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم نے اس حکومت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ اسلام میں کوئی جبر کی گنجائش نہیں، ہم ان حکمرانوں کو تسلیم نہیں کریں گے بلکہ حکمرانوں کو ہمارا مطالبہ تسلیم کرنا پڑے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ہم ان حکمرانوں کو تسلیم نہیں کریں گے بلکہ حکمرانوں کو ہمارا مطالبہ تسلیم کرنا پڑے گا۔ آزادی مارچ کے دھرنے سے خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم نے اس حکومت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ اسلام میں جبر کی کوئی گنجائش نہیں، ہم ان حکمرانوں کو تسلیم نہیں کریں گے بلکہ حکمرانوں کو ہمارا مطالبہ تسلیم کرنا پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ انتخابات میں دھاندلی کے معاملے پر ہمیں مشورہ دیا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن سے رجوع کرو، جبکہ PTI کا فورن فنڈنگ کیس گزشتہ 5 برس سے الیکشن کمیشن میں رکا ہوا ہے۔ ہم تمام سیاسی جماعتوں سے رابطے میں ہیں اور آئندہ کی حکمت عملی کے لیے تمام سیاسی جماعتوں سے مشاورت جاری ہے۔ ہم قیادت کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے۔ ان حکمرانوں کی اس حاکمیت کو ہم تسلیم نہیں کر سکتے، ان کو ہم حق حکمرانی نہیں دے سکتے اور ان کو قوم کے مطالبے کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ ویسے اتنا آپ کو بتا دوں کہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ یہ تو ایسی حکومت ہے جس کی پشت پر بڑی بڑی طاقتیں ہیں، اس کے خلاف بات کرنا جو شیر لانے کے برابر ہے۔ ہم نے وہ دبدبے توڑ دیے، ہم نے اس کا غرور خاک میں ملا دیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ حکومت نے کہا تھا کہ فاٹا کو ہر سال 100 ارب روپیہ دیں گے اور 10 سال ہو گئے لیکن وعدے کے باوجود فاٹا کو 1 روپیہ نہیں ملا۔ موجودہ حکومت بتائے وہ فاٹا کے لیے رحمت بن کر آئی ہے یا ظالم بن کر۔ وہ قانون جو فاٹا کے لیے تھا وہ پورے صوبے کے لیے لاگو کر دیا گیا، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ آپ نے فاٹا کا انضمام کیا، کیا سبز باغ دکھایا آپ نے؟ انضمام ہوگا تو فاٹا کیا ہو جائے گا اور فاٹا کیا ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، آپ نے فیصلہ کر دیا۔ ہمارے بہت سی سیاسی جماعتوں نے اعتماد کیا، اس کو ووٹ بھی دیا، اور میں کہتا ہوں اختلاف رائے اپنی جگہ پر، لیکن میں کسی پارٹی کی نیک نیتی پہ اعتراض نہیں کر رہا ہوں، لیکن آج ان کی بھی خواب ریزہ ریزہ ہو گیا۔ تم نے کہا تھا ہم فاٹا کو ہر سال 100 ارب روپیہ دیں گے اور 10 سال تک مسلسل دیتے رہیں گے۔
यानी 1000 अरब रुपया हम फाटा को देंगे। तुमने आज तक एक पैसा फाटा को नहीं दिया। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। कुछ बात कर लेते हैं बाबा गुरु नानक के 550वें जन्मदिन की तकरीबात में शिरकत के लिए गुरुद्वारा पंजा साहब हसन अब्दाल में दुनिया भर से सिख यात्रियों की आमद का सिलसिला जारी है। भारत, अमेरिका, हांगकांग और दीगर ममालिक से आए सिख यात्री खुसूसी इबादत में मसरूफ हैं। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। गुरुद्वारा पंजा साहब हसन अब्दाल में दुनिया भर से सिख यात्रियों की आमद पर खुसूसी इबादत का सिलसिला जारी है। सिख यात्री करतारपुर राहदारी खुलने पर बहुत खुश दिखाई दे रहे हैं। बाबा गुरु नानक के 550वें जन्मदिन की तकरीबात में शिरकत के लिए गुरुद्वारा पंजा साहब हसन अब्दाल में दुनिया भर से सिख यात्रियों की आमद का सिलसिला जारी है। भारत, अमेरिका, हांगकांग और दीगर ममालिक से आए सिख यात्री खुसूसी इबादत में मसरूफ हैं। सिख यात्री करतारपुर राहदारी खुलने पर बहुत खुश हैं और वजीर आजम इमरान खान का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। 2 रोज कबल वजीर आजम इमरान खान ने करतारपुर राहदारी की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा, सिख बरादरी को बाबा गुरु नानक की 550वीं सालगिरह की मुबारकबाद देता हूँ। इफ्तिताही तकरीब में भारत के साबिक वजीर आजम मनमोहन सिंह, भारतीय पंजाब के वजीर आला अरमिंदर सिंह, भारतीय सियासतदान, कांग्रेस रहनुमा और साबिक क्रिकेटर नवजोत सिंह सिद्धू, अदाकार और सियासतदान सनी देओल और हजारों सिख यात्री करतारपुर राहदारी की इफ्तिताही तकरीब में मौजूद थे, जिनमें खवातीन भी बड़ी तादाद में शामिल थीं। साबिक भारतीय क्रिकेटर नवजोत सिंह सिद्धू ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, इमरान खान जैसे लोग तारीख रकम करते हैं। इमरान खान, आपको एहसास नहीं कि सिख कौम आपको कहां ले जाएगी। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। आगे बढ़ेंगे, एक खबर शामिल कर लेते हैं। आपको बताएं, तर्जुमान पाक बहरे के मुताबिक इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज IMX-19 बहरिया अरब, खलीज ओमान और खलीज फारिस में मुनक्किद की गई, जिसमें 50 से ज़ायद ममालिक के अफवाज ने शिरकत की। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाक बहरे के जहाज़ों PNS शमशीर, महाफिज और P3C ने इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज IMX-19 में शिरकत की। तर्जुमान पाक बहरे के मुताबिक इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज IMX-19 बहरिया अरब, खलीज ओमान और खलीज फारिस में मुनक्किद की गई, जिसमें 50 से ज़ायद ममालिक की अफवाज ने शिरकत की। एक्सरसाइज का मकसद मुख्तलिफ महारतों और बाहमी हरबी सलाहियतों में इजाफा करना था। पाक बहरिया ने हमेशा मैरीटाइम सिक्योरिटी को यकीनी बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा किया है। तर्जुमान पाक बहरिया ने बताया कि एक्सरसाइज IMX-19 के दौरान PNS शमशीर और महाफिज ने मस्कत और बहरीन का भी दौरा किया। इस दौरे के दौरान कश्मीर में भारतीय मजालिम और कश्मीर पर पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ पर भी बैनुल-अक़वामी बरादरी की तवज्जो मुबज़्ज़िल कराई गई। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। और कुछ बात कर लेते हैं, 33वें नेशनल गेम्स का कय्यूम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पेशावर में आगाज हुआ। वजीर आला पख्तूनख्वा महमूद खान ने गेम्स का इफ्तिताह किया। रंगारंग तकरीब में आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा किया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में खेलों के सबसे बड़े मुकाबले नेशनल गेम्स पेशावर में शुरू हो गए हैं, जिनमें 10,000 खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। 33वें नेशनल गेम्स का कय्यूम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पेशावर में आगाज हुआ। वजीर आला पख्तूनख्वा महमूद खान ने गेम्स का इफ्तिताह किया। रंगारंग तकरीब में आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। इस मौके पर कोर कमांडर शाहीन मजर, सीनियर सूबाई वजीर आतिफ खान भी मौजूद थे। गेम्स में चारों सूबों के अलावा आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद की टीमें हिस्सा ले रही हैं। साबिक ओलंपियन काजी सलाउद्दीन ने शमे रोशन की और टीमों ने मार्च पास्ट किया। SSG कमांडोज 10,000 फीट की बुलंदी से पैराशूट के जरिए स्टेडियम में उतरे। स्कूल की बच्चियों ने कौमी नगमा पेश किया। नामवर गुलकार सलमान अहमद ने भी दिल दिल पाकिस्तान नगमा पेश किया और स्टेडियम में मौजूद लोगों का लहू गरमाया। नेशनल गेम्स में 60 खेलों को शामिल किया गया है, जिनमें 10,000 खिलाड़ी और 6,500 एथलीट्स शिरकत कर रहे हैं। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, मगर इस ब्रेक के बाद।